मुझे यूरोप जाना है, वहाँ पे जाके पेड़ों पे पैसे लगे हुए हैं, यूरो लगे हुए हैं, उनको हमने बस आसानी से कमा लेना है। गैर कानूनी तरीका सफ़र इख्तियार करवाने वाले अनासर लोगों को सब्ज़ बाग दिखाते हैं और चिकनी चुपड़ी बातें सुनाते हैं कि आपको रास्ते में कोई तकलीफ नहीं होगी, आपको रहाइश दी जाएगी, आपको खाना दिया जाएगा, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। तो वो जो सफ़र था मेरे लिए, वो तो बड़ा मुश्किल दे सफ़र था, जहाँ पे ज़िंदगी और मौत ऐसे लग रही थी कि जैसे अभी बस डेथ हो जानी है। पाकिस्तान से बाहर जो लोग माइग्रेशन, इल्लीगल माइग्रेशन को अडॉप्ट करते हैं, मुख्तलिफ कंसल्टेंट्स के ज़रिए, मुख्तलिफ जो ट्रैवल एजेंट्स हैं उनके ज़रिए, जो पाकिस्तान से किसी और मुल्क में अपने बेहतर मुस्तकबिल का सोच के जाते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो जब इल्लीगल मीन से जाते हैं तो या जब वो उस जगह पहुंच जाते हैं या उसके करीब कहीं पहुंच जाते हैं तो उनको बहुत सारे इस तरह के हीनियस क्राइम जो हैं उसको फेस करना पड़ता है। 5 से 6 लड़के थे जो बर्फ़ में हम लोग मुसलसल चल रहे थे। चलने के बाद जब हम मुसलसल कुछ 24 घंटों के बाद हम उनकी तुर्की की जो सरहद है वहाँ पर हमने क्रॉस किया, तो वहाँ पर 5 से 6 लड़कों की तबीयत जो है वो ख़राब हो गई। जब उनको फिर वहाँ पर उनसे चला भी नहीं जा रहा था, पाँव में छाले पड़ गए, हाथ जो है वो सुर्ख हो गए उनके। तो वो वहाँ पर फिर उन्होंने जो है उनको बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने मूव किया। वहाँ पे एक पहला शहर आता है तुर्की का, उसका नाम होता है वान शहर। वहाँ पे फिर उन्होंने उनको डॉक्टर के पास लेके गए, उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। फिर मजबूरी बर्फ़ में चल चल के जो है उनके किसी के हाथ काटने पड़े, किसी के पाँव काटने पड़े, और ये बड़ा दर्दनाक मेरे लिए सफ़र था। और अल्लाह का शुक्र था कि मेरी किस्मत अच्छी थी या बड़ों की दुआएं थी कि मैं ये सारे मनाज़र देख तो रहा था, लेकिन ये था कि मैं बेबस था वहाँ पर। वो सारा सारा दिन, सारी सारी रात पैदल चलवाते हैं, रेगिस्तानी, पहाड़ी, नुकीले पथरीले रास्तों से गुजारते हैं, जिसकी वजह से लोग हादसात का शिकार हो जाते हैं, ज़ख्मी हो जाते हैं और मौत का सबब भी ये सफ़र बन सकता है। 10 से 12 दिन हमने ईरान में जो सा ना सफ़र किया है, कभी पैदल, कभी गाड़ियों में हमारी सांस भी घुट जाती थी। वहाँ पे बहुत मुश्किल पेश आई, हमें भूख प्यास का सामना करना पड़ा है। बॉर्डर के ऊपर बॉर्डर फोर्सेस की तरफ से बहुत ज़्यादा सख्त मैनेजमेंट है, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग वहाँ पे पकड़े जाते हैं या मौत का शिकार हो जाते हैं। लड़का दोस्त था, वो बोलता है 2 से 3 दिन हो गए हम लगातार वापस जा रहे हैं, आज हमने वापस नहीं, आज हमने आगे जाना है। तो हम उधर ग्रास थी, उसके ऊपर पहाड़ के ऊपर वहाँ पे लेट गए। तो हमने बोला फौजी वापस जाएंगे तो हम बॉर्डर क्रॉस कर लेंगे। तो इतने में फौजी, उनके पास लेज़र लाइटें थी। वो लेज़र लाइटें ऐसी होती हैं कि अंधेरे में ना जो सी खून वाली चीज़ वो नज़र आ जाती है। वो आए, उन्होंने हमें पकड़ लिया उधर से, हमें अपनी चौकी में लेके गए वो, ठीक है। फिर उन्होंने हमारी अपना बाकायदा नाम, शनाख्त, हर चीज़ की है और हमारी तस्वीरें खींची हैं, ठीक है। हमारे जो उनसे बैग थे उनमें पैसे, मोबाइल, हर चीज़ उन्होंने जब्त कर ली। तो हमें मारा बेल्टों के साथ, ठीक है। फिर हमारे बट भी मारे गन के, हमारी ना गर्दन पे। तो उन्होंने फिर हमें वापस भेज दिया अपना ईरान की फ़ौज के पास। तो उन्होंने भी हमें इसी तरह मारा है, ठीक है। अफ़गानी लोग भी थे हमारे साथ, उनको उन्होंने पकड़ के वापस भेज दिया, हमें फिर बॉर्डर पे भेज दिया। फिर हम सेंटर में फंस गए थे। हम अब सोच रहे थे कि हम क्या बनेगा हमारा। कोई बंदा वहाँ बैरून मुल्क गैर कानूनी तरीका सफ़र से पहुँच भी जाता है तो वहाँ पे भी उसको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, जैसा कि वहाँ उस मुल्क की जितनी भी वेलफेयर पॉलिसीज़ हैं वो उनसे इस्तिफ़ादा हासिल नहीं कर सकता, उसको रहाइश लेने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, उसको जगह जगह पे एक्सप्लॉयटेशन का शिकार होना पड़ता है। स्मगलर्स हैं, ट्रैफिकर्स हैं, उनके हाथों उसको जो है वो मुश्किलात का सामना करना पड़ता है और ब्लैकमेल होना पड़ता है। ईरानी एजेंट थे, उन्होंने हमें जो है वहाँ पर समझ लें किडनैप कर दिया। किडनैप करने के बाद उन्होंने हमारे कपड़े उतारे, कपड़े उतारने के बाद हमारी वीडियोस बनाते रहे और कहते रहे कि अपने घर वालों को फ़ोन करो, और उनसे 20 लाख रुपए की डिमांड करते रहे। ह्यूमन ट्रैफिकिंग के अंदर जो सबसे मेजर एक इशू है वो ये है कि जो लोग हैं, स्पेशली ख़वातीन और बच्चे,
ان کو ان سے کمرشل سیکس کی ایکٹیویٹیز کروائی جاتی ہیں اور ان کے ذریعے پیسہ کمایا جاتا ہے پاکستان کے باہر بھی اور پاکستان کے اندر بھی. اسی طرح آرگن ٹریفکنگ ہوتی ہے, یعنی کہ انسان کے جو جسمانی اعضاء ہیں ان کو نکال کر دوسرے لوگوں کو جو ہے وہ بیچ دیا جاتا ہے. اسی طرح جو بانڈڈ لیبر ہے وہ کروائی جاتی ہے اور ان کو ان کے جو رائٹس ہیں لیبر کے وہ ان کو حقوق جو ہے وہ نہیں دیے جاتے. اور اس طرح کے جو کئی ہینیس کرائمز ہیں وہ اس انسان کے ساتھ جو ہے وہ اس کو فیس کرنے پڑتے ہیں. اپنی آنکھوں سے وہ منظر دیکھا ہے کہ ایک بھائی کا, بڑے بھائی کا پاؤں سلپ ہوا ہے تو وہ پہاڑوں کی چوٹی پہ اس کا سر لگا ہے تو وہ وہیں پہ اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو وہاں پر یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی ٹانگ ٹوٹ گئی یا کوئی مسئلہ ہو گیا ہے تو یہ جنٹوں کا یہ رول ہوتا ہے کہ آپ کو وہیں پر چھوڑ کر جانا ان کی مجبوری ہوتی ہے. یا تو وہ اگر آپ کی سانس باقی ہے تو وہ آپ کو قتل کر دیں گے, اگر خود ہی آپ کی موت ہو گئی ہے تو آپ کے اوپر 2-4 پتھر رکھے تو رکتا کوئی نہیں ہے, واپسی کا کوئی بھی راستہ نہیں ہوتا. تو ہم اس کو ایجنٹ کو بولا یار یہ تو بہت مشکل کام ہے, ہم سے نہیں بارڈر کراس ہو رہا, ہمیں واپس بھیج دیں آپ. اس نے بولا نہیں, ہم نے آپ کے ایجنٹ سے رابطہ کیا ہے کہ ان کو آگے بھیجنا ہے, پیچھے بھیجنا نہیں ہے. جب انلیگل مائگریشن کو فالو کرتے ہوئے لوگ پاکستان سے کسی باہر کے دوسرے ملک میں جب وہ پہنچتے ہیں تو وہاں پر بھی آرگنائزڈ قسم کے لوگ جو ہیں, جو کرمنل لوگ ہیں, وہ وہاں پر موجود ہوتے ہیں جو ان لوگوں کو اس طرح کے جو جرائم ہیں اس کے لیے وہ استعمال کیا جاتا ہے اور لوگوں کی زندگیاں تباہ ہوتی ہیں. اس کے بعد پھر وہاں پر ہم چلنے کی حالت میں نہیں تھے, تو چلنے کی حالت میں نہیں تھے. اس کے بعد ہم نے پھر اپنے آپ کو مجبوری جو ہے وہ پولیس کے حوالے کیا. پولیس نے جو ہے وہ پھر ہمیں جیل میں ڈالا. تقریباً ہم 3 مہینے کیمپ میں رہے. کیمپ میں رہنے کے بعد جو ہے انہوں نے ہمیں پھر پاکستان ڈپورٹ کر دیا. جب ہم پاکستان لاہور ایئرپورٹ پر اترے تو اس کے اترنے کے بعد جو ہے ہمیں FIA نے اریسٹ کیا اور ہمیں جو ہے وہ تقریباً 4 سے 5 دن کے لیے کیمپ جیل بھیج دیا. مائیگرنٹ ریسورس سینٹر بیرون ملک جانے کے خواہش مند افراد کو ایک سروس پرووائڈ کر رہا ہے جس میں ویزا سٹیکر ہے اور جاب آفر لیٹر ہے. اور اگر کوئی جاب ایڈورٹائزمنٹ سوشل میڈیا کے اوپر یا اخبارات میں آپ دیکھتے ہیں تو ضروری ہے کہ آپ اس کو جو ہے وہ ویریفیکیشن کریں. اس کی ویریفیکیشن کے لیے آپ خود بھی جو ہے وہ متعلقہ اداروں سے کر سکتے ہیں. اگر آپ خود نہیں کر سکتے تو آپ مائیگرنٹ ریسورس سینٹر سے رابطہ کر کے تو فری آف کاسٹ, بالکل بغیر کسی چارجز کے, بالکل مفت جو ہے وہ مائیگرنٹ ریسورس سینٹر سے بھی تصدیق کروا سکتے ہیں. 10 سے 12 دن ہم نے ایران میں جو سا سفر کیا ہے, کبھی پیدل کبھی گاڑیوں میں ہماری سانس بھی گھٹ جاتی تھی. وہاں پہ بہت مشکل پیش آئی, ہمیں بھوک پیاس کا سامنا کرنا پڑا ہے. تو میرا تو بھائیوں سے یہی مشورہ ہے کہ جس نے بھی جانا ہے لیگل طریقے سے جائیں, لیگل نہ جائیں. یہ بہت ہی مشکل رستہ ہے اور اس میں کئی لوگوں کی جانیں بھی گئی ہیں اور بھوک پیاس بھی کاٹنی پڑی. ہمارے پاؤں پہ شدید زخم ہو گئے تھے, چل کے ننگے پاؤں, کبھی جوتا ٹوٹ گیا, بہت مشکل کا سامنا کرنا پڑا ہے. میری تو بھائیوں سے یہی درخواست ہے کہ میرا یہ میسج ہے کہ لوگ اگر پاکستان سے باہر کہیں مائیگریٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ لوگ ایک جو لیگل وے ہے اس کو فالو کریں. ایمبیسی کی ویب سائٹ سے, فورن آفس کی ویب سائٹ سے, اوورسیز منسٹری سے وہ تمام کی تمام ریلیونٹ معلومات اکٹھی کر کے اس کے بعد ایک جینون طریقے سے پاکستان سے باہر اگر انہوں نے موو کرنا ہے ایک لیگل مائیگریشن کو اڈاپٹ کریں تاکہ وہ کسی بھی اس طرح کے کرائم یا کمائز نہ ہو سکیں. یہ ساری سٹوری آپ سے شیئر کرنے کا یہ مقصد تھا. تو کوئی بھی بھائی جو ہے, کوئی بھی آپ کو سوانح خواب دکھائے کہ پیسے ادھر جا کے دے دینا, لیکن اس طرح کا راستہ آپ نہ اپنائیں. یہ موت کا راستہ ہے.